नाज़रीन वेलकम बैक। जहां पर हमारी गुफ्तगू का इख्तिताम हुआ था वहां से ही हम अपनी गुफ्तगू का सिलसिला मजीद आगे बढ़ाएंगे। बिशप साहब, मैं जहां तक बिशप्स को देखता हूं वो एक खास गेटअप में होते हैं, वो सफेद माजरत के साथ मुझे उसका नाम नहीं आता, सिर्फ सफेद नहीं, बहुत मुख्तलिफ हैं। तो आप क्यों नहीं वो पहन के आए हैं या पहनते हैं या क्या है? हम अक्सर मिलते हैं जी, तो आपने मुझे कितनी बार उस तरह की गेटअप में देखा? जहां तक मैं जानता हूं मुझे याद नहीं है, तो फिर क्या वजह इसकी, क्यों नहीं आप पहनते? पहली बात तो मैं ये अपने बहन भाइयों पर, कलीसिया पर, लोगों पर वाज़ेह करना चाहता हूँ जी कि ये मुख्तलिफ ओहदे हमारे काम को ज़ाहिर करते हैं। जैसे मैंने कहा कि मैंने तब तक पास्टर का टाइटल अपने लिए इस्तेमाल नहीं किया जब तक कलीसिया कायम नहीं। हाँ, काम नहीं तो ओहदे का क्या फायदा? काम नहीं तो ओहदे का कोई फायदा नहीं। और दूसरी बात, ये एक गलत फहमी है जी कि इस तरह ओहदे बढ़ने से हमारा मर्तबा बढ़ता है। जी जी। यानी जैसे हमारे यहाँ आमतौर पर ये है कि जी मुबशर छोटा होता है, पास्टर उससे बड़ा होता है, फिर बिशप उससे बड़ा होता है, और फिर लॉर्ड बिशप भी। जी जी। और मैं अक्सर हंसता हूँ, खुदा का शुक्र है हमारे दरमियान पोप साहब का रवाज नहीं, वरना हर गली से 10-10 पोप होने से बड़े होते। ठीक है जी, जी सही। वरना कोई पादरी साहब पोप से नीचे तो ठहरता ही नहीं ठहरता। ठीक है जी जी जी। मैं आज भी कहता हूँ बिशप का टाइटल अपनी जगह, मैं आज भी कहता हूँ कि मैं मुबशर हूँ। जी जी। मेरी खिदमत असल में मुबशराना है, मेरी कॉलिंग मुबशराना है। और जिन साहब का मैंने जिक्र किया, जेम्स बार्टी साहब, उन्होंने मेरे पर हाथ रखने से पहले नबूवत की थी। जी जी। और खुदा की तरफ से वो नबूवत थी। मैं कतई तौर पर इसको कबूल करता हूँ और इसको हमेशा याद रखता हूँ। उन्होंने कहा था कि खुदावंद ने मुझे पैगाम दिया है, यानी जेम्स बार्टी साहब को, कि पाकिस्तान के लोग गोरी चमड़ी वाले वो गैर मुल्कियों पर ईमान रखते हैं, उन पर भरोसा करते हैं कि वो आएंगे और हमें बरकत देंगे, शिफा देंगे। जी जी। और उन्होंने उसी नबूवत में कहा था कि खुदावंद फरमाते हैं कि मैं पाकिस्तान में एक शख्स को उठा खड़ा कर रहा हूँ जो दुनिया के मुल्कों में जाएगा और लोग बरकत पाएंगे, शिफा पाएंगे। तो मेरी ये बुनियादी वो बुलाहट है खिदमत की। सही। उसमें ऐसा नहीं है कि अगर हम बिशप होंगे जी या इससे थोड़ा और ऊपर होंगे तो खुदा की हजूरी तक हमारी पहुंच ज्यादा हो जाएगी। जी, ऐसा नहीं है जी। ऐसा हो सकता है कि मेरी वहां तक वैसी पहुंच ना हो जितनी उस शख्स की है जिसका टाइटल ही कोई नहीं, जिसको कोई नहीं जानता। जी जी जी। ठीक है जी। दूसरे लफ्जों में ये दुनिया के लिए है, ये दिखाने के लिए है कि हम खुदा के हजूर में कैसी खिदमत करते हैं। और मैं फिर कहूँगा, बाइबल मुकद्दस सिखाती है कि तुम में जो पेशवा हैं, मजहबी रहनुमा हैं, उनकी दो चंद इज्जत की जाए, उनको दूसरों से ज्यादा इज्जत के लायक समझा जाए। लेकिन मेरा सवाल वही है, सवाल वही है, वो क्यों नहीं अभी तक सवाल वही है कि मुझे वो एक तसन्ना और बनावट लगती है। उसमें मैंने ऐसे लोगों को देखा है जो कि मतलब यसु मसीह ने, खुदावंद यसु मसीह हमारे निजात दहिंदा, उन्होंने फरमाया था कि जो तुम में बड़ा होना चाहे वो सबका खादिम बने। और मैं ऑनलाइन मुख्तलिफ जैसे फेसबुक पर या दूसरे उसमें वो मैं देखता हूँ मुख्तलिफ बिशप साहबान को, और उनका गेटअप और उनके वो कपड़े और उनका रख रखाव देखकर यकीन जानिए कि मुझे दुख होता है और वो उबकाई सी महसूस होती है कि यार कि मतलब क्या खिदमत ये है, यानी काम भी होना चाहिए, काम भी होना चाहिए। और दूसरी बात ये कि उनको उस तारीख का नहीं पता। जी जी। उनको उस तारीख का नहीं पता कि वो लिबास जो वो इस्तेमाल करते हैं वो उसकी तारीख क्या है। वो रोमी जी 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 बादशाह वाला है, रोमी वो तरीक़ाकार है। जी जी। और मैं पिछले 4 साल से इस बात को खुल्लम खुला कह रहा हूं कि हम ग्रेस बाइबल चर्च में रोमन क्रिश्चियनिटी जी ना मानते हैं, ना सिखाते हैं जी, और ना उसको प्रमोट करते हैं। जी जी। ठीक है जी। उसकी बजाय हम उस मसीहत की बात कर रहे हैं
جو یروشلم سے آئی. جی جی. تو میں پچھلے 4 سال سے اس کی بجائے وہ بشپ والے جو پہلے بھی میں نہیں پہنتا تھا, شاید 2-4 مرتبہ وہ کسی نے دیکھا ہو, وہ بھی خاص طور پر اس وقت جب غیر اقوام میں, غیر مسیحیوں میں مجھے جانے کا وہ موقع ملے, جیسے میں وہی وہ بشپ کا لباس پہن کر وہاں وزیر اعظم ہاؤس گیا تھا, یا وہ کلرجی کالر, شاید کلرجی کالر, زیادہ سے زیادہ یہی وہ پریس کلب میں گیا ہوں, وہاں پر جب خدا یسوع مسیح کے مخالفت میں وہ فلم بنی تھی ڈا وینسی کوڈ, اور اس میں ہم نے پروٹیسٹ کیا تھا. اس وقت میں نے پہنا تھا وہ ایک غیر مسیحی جماعت نے مجھے بلایا تھا, ان کے پروگرام میں پہن کر گیا تاکہ ان کو یہ پتہ چلے کہ اچھا جی ہمارے ہاں ایک چیز اور ہے, ہمارے ہاں ایک چیز اور ہے. غیر اقوام یہ سمجھتی ہے کہ جو بشپ ہے وہ بڑی عقل کی بات کرتا ہے, اور میں نے بہت بہت بلنڈر دیکھا ہے, سنا ہے. تو اس میں خدا نے اگر کسی کو یہ خدمت, یہ رتبہ, مرتبہ دیا ہے تو یاد رکھیے کہ جتنا خدا ہمیں اوپر لے کر جاتا ہے اتنا زیادہ ہمیں خاکساری اور حلیمی آنی چاہیے. ہم اپنے ان عہدوں کے لیے نہ صرف لوگوں کو جواب دہ ہیں, ان سب سے زیادہ خدا کو جواب دہ ہیں. ہمارے عہدے لینے سے خدا کا کچھ نہیں بگڑتا, لیکن جب ہمیں ان عہدوں کا حساب خدا کے حضور دینا پڑے گا تو بڑی مشکل ہو جائے گی. اور مجھے یقین ہے کہ ہمارے بہت سارے خادم جو ہیں وہ بڑی مشکل میں پڑیں گے. یہ صحیح ہے بشپ صاحب, میں آپ کی بات سمجھ گیا ہوں. گویا آپ کے کہنے کا مطلب یہ ہے, میں ذاتی طور پر وہ پہننا ان ایزی سمجھوں گا. کوئی اگر پہنتا ہے وہ جانے اور اس کا خدا جانے, وہ خود ہی حساب دیتا پھرے گا, یہ ایک بات ہے. ہاں جی, لیکن اس کے ساتھ ان کو یہ سن کر اپنے آپ کو ٹھیک بھی کرنا چاہیے. میں ان سب سے مخاطب ہوں. جی, میں نے سنا ہے کہ آپ کا شعبہ موسیقی سے بھی کچھ لگاؤ رہا, تعلق ہے, یہ کہاں تک درست ہے؟ بہت شکریہ. میں بہت سال پہلے ایک دن رات میں خداوند نے مجھ سے کلام کیا, اور خداوند نے مجھ سے کہا کہ مجھ سے مانگ کہ میں تجھے موسیقی کی سمجھ دوں. جی. تو میں سمجھا کہ شاید میرے اپنے دل کی آواز ہے. یہ بات دوسری مرتبہ, پھر تیسری مرتبہ خداوند نے جب مجھے پھر یہی بات کہی کہ مجھ سے مانگ کہ میں تجھے موسیقی کی سمجھ دوں. تو جب تیسری بار یہ ہوا تو میں نے کہا خداوند اگر آپ دینا چاہتے ہیں تو میرے دونوں ہاتھ ہیں, پلیز مجھے دیجیے. ٹھیک ہے. اس کے بعد میں نے 5 البمز جو ہیں, میوزک البمز جو ہیں گیتوں کے, ان کا میوزک میں نے ان کی کمپوزیشنز کی. اچھا. میوزک ارینجمنٹ نہیں, کمپوزیشنز کی, اور وہ ریکارڈ ہوئے. مہناز نے ہمارے ایک البم میں گیت گائے, اور غلام عباس صاحب نے تقریباً ہر البم میں گیت گائے. یعنی آپ نے یہ گیت بنائے, خود شاعری کی؟ نہیں, میں نے ان کی موسیقی بنائی. موسیقی بنائی, اس کا مطلب آپ کو آلات موسیقی پر؟ میں ہارمونیم بجا رہا. اچھا اچھا. اور اس میں کچھ بڑے بڑے مشہور گیت جو ہیں وہ جو کہ غلام عباس صاحب نے گائے, یہ دوسروں نے گائے, جو آپ کی سی ڈی میں بھی ہو, اور اگر بتانا چاہیں تو. جی, اس میں وہ غلام عباس صاحب کا بہت مشہور گیت ہے جو گاتے ہیں, کھل گیا رستہ نجات دا پاپیاں واجہ مارے. اور یہ البمز جو 5 ہیں وہ آلریڈی مارکیٹ میں اویلیبل ہیں؟ جی. تو اگر آپ ناظرین کو چاہیں کہ اگر وہ یہ والا گیت سنیں تو بہت اچھا لگے گا, تو آپ کے دل میں کون سا گیت ہوگا جو سنیں؟ میں یہ چاہوں گا کہ غلام عباس صاحب کا گیت ہے, انہوں نے گایا ہے جدو بدلاں تے یسوع ساڈا آوے گا. اچھا. یہ میری کمپوزیشن ہے, اور اس کے علاوہ بھی بہت سی, اور میں نے وہ بہت مشہور گیت جو ہیں لوگوں کو مقبول ہیں, پسندیدہ ہیں, وہ میں نے کام. ناظرین کیوں نہ, میرے خیال میں میرا بھی دل کرتا ہے, آپ کا بھی کرتا ہوگا کہ کیوں نہیں یہ گیت سن ہی لیں پادری صاحب سے. تو بہتر ہوگا آئیں یہاں پر ایک چھوٹی سی بریک لیتے ہیں, اور یہاں پر اس گیت کو جو کس نے گایا, غلام عباس نے گایا, بدلاں تے یسوع جدوں آوے گا, یہ والا گیت ہم سنیں, اور اس کے بعد ہم بات آگے بڑھائیں گے. کدی آمل یار پیاریا تیریاں واٹاں تو سرواریا, میری اکھاں دی مکی دی اڈیک نہیں,
ਮੇਰੀਆਂ ਅੱਖਾਂ ਦੀ ਮੁੱਕਦੀ ਉਡੀਕ ਨਹੀਂ, ਤੇਰੇ ਸਾਹਮਣੇ ਤਨ ਮਨ ਹਾਰਿਆ। ਜਦੋਂ ਬਦਲਾਂ ਤੇ ਯਿਸੂ ਸਾਡਾ ਆਵੇਗਾ, ਜਦੋਂ ਬਦਲਾਂ ਤੇ ਯਿਸੂ ਸਾਡਾ ਆਵੇਗਾ, ਜਦੋਂ ਬਦਲਾਂ ਤੇ ਯਿਸੂ ਸਾਡਾ ਆਵੇਗਾ, ਹਰ ਦੂਤੀ ਉਦੋਂ ਖੁਸ਼ੀਆਂ ਮਨਾਵੇਗਾ। ਜਦੋਂ ਬਦਲਾਂ ਤੇ ਯਿਸੂ ਸਾਡਾ ਆਵੇਗਾ, ਜਦੋਂ ਬਦਲਾਂ